बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान और जस्टिस उमर अता बंदयाल के ख़िलाफ़ खुल्लम खुल्ला ऐलान जंग हो चुका है। और ये ऐलान जंग इतना बड़ा है कि अगर कल सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने गवर्नर स्टेट बैंक शहबाज शरीफ, पूरी पार्लियामेंट, कायमा कमेटी के तमाम लोग, बाकी कैबिनेट इनको नाअहल ना किया तो रहती दुनिया तक, जब तक पाकिस्तान का वजूद है, एक बात आप जहन में रखिएगा, सुप्रीम कोर्ट की सिर्फ ईंटों वाली इमारत बाकी रह जाएगी। इनके फैसलों को कोई नहीं मानेगा और रोनते हुए सारे इनके फैसले को चले जाएंगे। आज आप अंदाज़ा कीजिए कि स्टेट बैंक ने 21 अरब रुपए जारी करने थे, 1400 अरब इनके पास पड़े हैं। इन्होंने इस 21 अरब को जारी नहीं किया। मामला कायमा कमेटी में चला गया वजारत ख़जाना का, और वजारत ख़जाना की कायमा कमेटी से आगे इन्होंने पार्लियामेंट को भेज दिया और पार्लियामेंट ने आगे उठाकर सुप्रीम कोर्ट के मुंह पर दे मारा कि जस्टिस बंदयाल, तुम जो मर्जी कर लो, जो मर्जी कर लो, हम किसी सूरत एक धेला भी जारी नहीं करेंगे। जो जंग तुमसे होती है वो जंग कर लो। नाज़रीन इकराम, एक बात आप जहन में रखिएगा, उमर अता बंदयाल अब चुप बैठने वाले नहीं हैं। ना तो वो चुप बैठेंगे चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान। चीफ जस्टिस की जो सबसे बड़ी गलती है, उन्होंने इनको बहुत ज़्यादा ढील दी है। सबसे बड़ी बात एतजाज़ एहसन ने की। एतजाज़ एहसन ने कहा कि उमर अता बंदयाल पर इतना प्रेशर है, इतना प्रेशर है, लेकिन वो इस प्रेशर को झेल गए हैं। उन्होंने बड़ी कोशिश की, आखिरी हद तक गए कि किसी तरह अपने ऊपर आर्टिकल 6 ना लगवाएं। पिछली दफ़ा लग जाना चाहिए था, शहबाज शरीफ को नाअहल हो जाना चाहिए था, लेकिन अब ये सूरत हाल है। कल को आप शहबाज शरीफ को नाअहल करेंगे, पार्लियामेंट कह देगी कि हमने करारदाद पास की है, हम इनके फैसलों को नहीं मानते। सुप्रीम कोर्ट कल को कोई भी फैसला देगी, ये नहीं मानेंगे। और आज एक बात ज़हन में रख लीजिएगा, कोई काजी फायज ईसा के साथ एक आधा जज रह भी गया था, वो भी आज के बाद नहीं होगा, क्योंकि इन सबको पता लग गया है कि कल को हमने चीफ जस्टिस बनना है, कल को हमारे फैसले होंगे, हमने कोई भी फैसला देना है, ये पार्लियामेंट तो ना कर देगा। इस पार्लियामेंट की औकात ये है कि ये पूरी पार्लियामेंट ही नहीं है, माइनॉरिटी की पार्लियामेंट है, और यहां पर सबसे बड़ी जमात फारिग हुई पड़ी है। अगर आज यही सूरत हाल है तो कल को कोई भी सुप्रीम कोर्ट के जज का फैसला होगा, किसी भी जज का फैसला होगा, उसे उठाकर दीवार पर दे मारेगा कि पार्लियामेंट इसे नहीं मानती। इवन कायमा कमेटी ही उसे फारिग कर देगी। कई सूरत हाल में कायमा कमेटी खजाना है, वो कह देगी कि हम नहीं मानते सुप्रीम कोर्ट का फैसला, सुप्रीम कोर्ट का इख्तियार ही नहीं है, सुप्रीम कोर्ट के पर काट दिए हैं हमने। अब आखिरी फैसला है उमर अता बंदयाल के लिए कि वो फतेह बंदयाल का बेटा बनकर इन सबको उड़ा दे। देखें, असल में तो इनकी औकात कोई नहीं है। इनके जो हैंडलर्स हैं वो सारा कुछ पीछे बैठकर कर रहे हैं। 75 साल से जिनकी बादशाहत है, इस वक्त जिनका तख्त खत्म हो रहा है, जिनके पैरों तले से जमीन इस वक्त सिरक रही है, सबसे बड़ी प्रॉब्लम इस वक्त उनको आ रही है कि अगर इस वक्त इलेक्शन हो जाते हैं तो इसके बाद हालात कंट्रोल से बाहर हो जाएंगे। उन्होंने आगे कू करने का एक प्लान बनाया हुआ है अदालतों पर। अगर कल इस्लामाबाद के अंदर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने उठकर इन अदालतों के जरिए इनको फारिग ना किया तो फिर याद रखिएगा, इन्होंने उमर अता बंदयाल को फारिग कर देना है। ये पहले ही प्लान कर रहे हैं कि हम इनकी नौकरी ख़त्म कर दें, हम इनको अर्ली रिटायर कर दें। अगर आप इस तरह फैसले करते रहे कि जी इजहार बरहमी कर दिया, गुस्से हो गए, फलां हो गया, आप देखें स्टेट बैंक की क्या जिम्मेदारी है कि वो इन तक पहुंचे। 1400 अरब रुपए पाकिस्तानियों के, हमारे टैक्स का, वहां पे पड़ा हुआ है इनके अकाउंट में। 160 अरब इन्होंने अभी जारी किए हैं तरक्याती फंड्स के लिए, और आपके पास 21 अरब नहीं है, सिर्फ इसलिए कि जो पीछे इनके बैठे हुए हैं वो इनको कह रहे हैं कि लड़ाई में कूद पड़ो। देखें जरदारी क्या चाह रहा है। जरदारी ये चाह रहा है कि शहबाज शरीफ नाअहल हो जाएं, उसका और उसके बेटे का रास्ता साफ हो जाए और वो वजीर आजम बन जाए। मरियम पहले ही फारिग है, नवाज शरीफ पहले ही फारिग है, और अगर कोई वजीर आजम बनने, और कोई वजीर आजम बनने का अहल नहीं है, इसके बाद मरियम क्या चाह रही है? वो चाह रही है कि चाचू शहबाज शरीफ भी नाअहल हो जाएं, वो फारिग हो जाए, वो तो पहले ही चाह रही है। उसके बाद और कौन रह गया है? ये लड़ाई करना चाह रहे हैं। असल में शहबाज शरीफ तक चीफ जस्टिस ने यह मामला महदूद रखा तो फिर तो मामला बड़ा ख़राब है।
یہ تو کھلم کھلا اعلان جنگ ہو چکا ہے. انہوں نے کلیئرلی کہہ دیا ہے. آپ نے دیکھا کہ آج عمران خان نے بڑی زبردست خوش آئند بات کی. الحمدللہ سوشل میڈیا کی آواز ان تک جاتی ہے اور ان کو پتہ ہے. انہوں نے آج کلیئرلی کہہ دیا, انہوں نے کہہ دیا کہ جو مذاکرات ہونے جا رہے ہیں میرے ساتھ کریں, بالکل کریں, لیکن میں نے صوبائی اسمبلی کے الیکشنز پر مذاکرات نہیں کرنے. قومی اسمبلی کے الیکشن پر بات چیت کریں تو بات چیت کرنے کو تیار ہوں, لیکن یہ جو 90 دنوں سے آگے جائے گا تو آئین معطل ہے. اب کل عمر عطا بندیال نے فیصلہ کرنا ہے, کیونکہ آئین تو پاکستان میں معطل ہو چکا ہے. آپ نے سپریم کورٹ کا حکم نامہ ہوا میں اڑا دیا ہے. کل آپ سیدھی طرح آرٹیکل 190 لگائیں, بلائیں پولیس کو, فوج کو اور ان کے چیف کو, یا رینجرز کے چیف کو بلائیں, یا آپ جس بھی پولیس کے چیف کو بلائیں, اس سے کہیں کہ ان کو کرے گرفتار, اور پارلیمنٹ کے اندر جائیں, ان کے سر پر کھڑے ہوں, ان سب کو کریں فارغ, اور پھر اس کے بعد اسٹیٹ بینک کے گورنر کو سب سے پہلے اڑائیں. پرابلم یہ ہے کہ ان لوگوں کو اندازہ ہو چکا ہے کہ عمر عطا بندیال ٹھنڈے ہو کر بیٹھ گئے ہیں, لہٰذا انہوں نے فیصلہ کیا کہ یہ تو ٹھنڈے بیٹھے ہیں تو ہم تو پوری طرح ان پر چڑھائی کرنے کو تیار ہیں. آپ یہ دیکھیں کہ ایک طرف عمران خان عدالتوں میں یہ کہہ رہے ہیں کہ مجھے مارنے کے لیے عید پر پلان بنا رہے ہیں, دوسری طرف چیف جسٹس آف پاکستان ایک آخری بندہ ہے جو کھڑا ہے. باقی ججز کو پتہ ہونا چاہیے کہ اگر آج انہوں نے ان کو نہیں چھوڑا تو کل کو ان کے بھی پر کاٹیں گے. آپ اس بات کو اچھی طرح سمجھ لیں, اگر 14 مئی کو الیکشن نہ ہوا پھر پاکستان میں کبھی الیکشنز نہیں ہوں گے. آپ نے سوڈان کی حالت دیکھی ہے, سوڈان میں کیا معاملہ ہوا, 2 جرنیل آپس میں لڑے ہیں, پورے ملک میں خانہ جنگی ہے, اور فوج کو انہوں نے تقسیم کر دیا, وہاں پر سویلین کمزور ہو گئے ہیں, اور صورتحال یہ ہے کہ یہاں پر یہ عدالتوں کو کمزور کر رہے ہیں. آج آپ اگر عدالتوں کو کمزور کر دیں گے تو باقی کیا رہ جائے گا. اس وقت جو سب سے بڑا بلنڈر کیا ہے وہ قاضی فائز عیسیٰ نے کیا. قاضی فائز عیسیٰ کی وجہ سے یہ سارا معاملہ ہوا کہ ان کے اندر اتنا جوش آیا. جب وہ پارلیمنٹ کے اندر ان کے ساتھ جا کر بیٹھیں گے تو پھر یہی صورتحال ہوگی. جب ایک مستقبل کا چیف جسٹس چوروں کے ساتھ بیٹھے گا, زرداری کے ساتھ بیٹھے گا, دائیں بائیں اسحاق ڈار اور شہباز شریف بیٹھا ہوگا, تو پھر یہی صورتحال ہونی ہے جو ملک میں ہو رہی ہے. اب اصل میں اس وقت صرف ایک کام کرنا ہے. اس وقت عمر عطا بندیال ان کو کرے نااہل, ان کے خلاف پھر جو ہوگا وکلاء سڑکوں پر ہوں گے, عوام سڑکوں پر ہوگی, عمران خان سڑکوں پر ہوں گے, پھر اس کے بعد دمادم مست کلندر ہوگا. لیکن صرف ایک کام کرنا ہے, وہ یہ کہ چیف جسٹس آف پاکستان کو سٹینڈ لینا ہے. اگر آج آپ سٹینڈ لینے میں ناکام ہو گئے تو پھر آپ ذہن میں رکھیے گا, پھر آپ کی عدالتیں بھی گئی, پھر اس ملک میں کچھ بھی نہیں ہونا, پھر آپ کا ملک مکمل طور پر تباہی کی طرف جائے گا. چیف جسٹس آف پاکستان کو اس بات کا آج بڑی اچھی طرح اندازہ ہونا چاہیے کہ آپ کے از خود نوٹس کی وجہ سے یہ حکومت آئی تھی جو آج آپ کے ہی پر کاٹ رہی ہے. آپ دیکھیں عمران خان نے وہ فیصلہ قبول کیا تھا, اس نے کہا ٹھیک ہے میدان میں لڑائی ہوگی, میں بتاؤں گا ان کو کہ کیسے لڑائی کی جاتی ہے, کیا ہوتا ہے. وہ لڑتا رہا, ایک دفعہ بھی جا کر, ایک دفعہ بھی کسی دن عمران خان نے یہ بات کہی کہ چیف جسٹس صاحب میں آپ کو چھوڑوں گا نہیں, آپ کے پر کاٹ دوں گا, فلاں کر دوں گا. یعنی آپ اس وقت اندازہ کر لیں ملک کی جو صورتحال ہے. اب یہ لاسٹ فیز آ چکا ہے چیف جسٹس آف پاکستان پر کہ انہوں نے کھڑے ہونا ہے یا نہیں. اگر تو وہ کھڑے ہونے میں کامیاب ہو جاتے ہیں تو پورا پاکستان ان کی بیک پر کھڑا ہوگا. پھر آپ یہ مت دیکھیں کہ ملک میں کیا بحران آتا ہے کیا نہیں. اگر آپ کھڑے نہیں ہوتے تو اس کے بعد یاد رکھیے گا انہوں نے وہ بل پاس کرنے ہیں کہ آج کے بعد چیف جسٹس کا فیصلہ ہی نہیں مانا جائے گا, ان کو بے اختیار کیا جائے گا. اصل میں اب یہ آپ کو لڑائی کی طرف دھکیل رہے ہیں اور آپ کود پڑیں. اگر آپ کے پاس لڑائی کے علاوہ کوئی چارہ نہیں ہے تو پھر اپنے فیصلوں سے ان سے لڑیں. کل فیصلہ ہو جانا چاہیے, کل نااہلیاں شروع ہو جانی چاہیے, اور اگر نااہلیاں کل سے شروع نہیں ہوتی تو پھر پاکستان کو ہمیشہ کے لیے آپ نے 100 سال پیچھے دھکیل دیا ہے, اور اس میں پھر عدلیہ کو بھی لوگ جو ہے وہ ذمہ دار ٹھہرائیں گے کہ آپ نے فیصلے نہیں دیے تھے. تو ناظرین کرام, آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا.